हजरात, इत्तेफाक से मेरा कई साल यहाँ आना नहीं हुआ, अब की मौला ने मौका दिया है। और आते साथ ही मुझको कुछ लोगों ने मुझसे फरमाइश की हाय अब्बास की, दो तीन शेर समाज फरमा लें, इसलिए कि इतनी मकबूल सदा है ये बज़्म अब्बासिया की, ये 25 साल से रोज़े अब्बास पे पढ़ी जा रही है। आप भी दो चार शेर समाज फरमा लें। मेरी सकी
को दे हवा। मकता बतौर खैर समाज फरमाएंगे। भोले से रंग में गिरा, भोले से रन में गिरा, शय को मगर दी न सदा, शय को मगर दी न सदा, भाई के दम का शोर इतना एहसान, भाई के गम का शोर इतना एहसास, एक एक मिसरे पे तो जो चाहूंगा एक एक मिसरे पे समाज फरमाएंगे। सुनेंगे मिथिला खानी खास तौर से हिम्मतो अज़्मो मिश्र सानी समाज फरमाएंगे खास तौर से सुनेंगे खास तौर से सिंफ नाजुक है फरमाएंगे सुनेंगे मित्र थानी फरमाएंगे जरा
सुनेंगे हजरत नामे ज़ैनब के शान में समा फरमाए। ज़ुल्म और जोर को बेखौफो खतर देगी शिकार, सुनेंगे समा फरमाएंगे हो सुनेंगे उसके खुतबों से कयामत का घुमा होने लगा। समाज फरमाएंगे सुनेंगे होने लगा। उसके खुतबों से कयामत का घुमा हो के खुतबों से कयामत का घुमा होने लगा। दूसरा मित्रा कयामत का घुमा होने लगा, अपने बाबा की तरह बोल रही खुतबे सानिये जहरा में थी तलवार की कार। खुतबे सानिये जहरा में थी तलवार की कार, खुतबे सानिये जहरा में थी तलवार। खुतबे सानिये जहरा में थी तलवार की कार, बोलेंगे दूसरा मित्र सानिये जहरा में थी तलवार की कार, ये हकीकत है के बेटे लड़ी अपने ही घर में तड़पने लगा मछली की तरह। समा फरमाएंगे तड़पने लगा मछली की तरह, अपने ही घर में तड़पने लगा मछली लगा मछली।
नहीं घर में तड़पने लगा मछली की तरह। दूसरा मित्र जिसके खुतबों से लरजने लगा दरबार जिसके खुतबों से लरजने खुशबू से महकता है जमाना सारा खुशबू से महकता है जमाना सारा जिसकी खुशबू से महकता है जमाना जुल्म समझा था कि खातून है डर जाएगी जुल्म समझा था कि खातून है डर जाएगी समझा था कि खातून है डर जाएगी सामने जुल्म के बेखौफ खड़ी समझा था कि खातून है डर जाएगी दूसरा मित्रा सामने जुल्म खातून है डर जाएगी सामने जुल्म के बेखौफ खड़ी है जैनब मास्टर वसीम मुस्तफा में अली।
خاص طور پہ صبر زینب کو وراثت میں ملا ماں سے وصی وراثت میں ملا ماں سے وصی گود میں فاطمہ زہرا کے پلی ہے صبر زینب کو وراثت میں ملا ماں سے وصی ظلم سمجھا تھا کہ خاتون ہے ڈر جائے گی ظلم سمجھا تھا کہ خاتون ہے ڈر Hey!
سب روئی سارے وفا کا آئینہ کچھ اور ہے، سماعت فرمائیں گے ایک ایک مصرع. سب روئی فرمائیں گے ایک ایک مصرے میں توجہ چاہوں گا. سنیں گے حضرات یہ کلام خاص طور سے. سب روئی سارو وفا اور ہے. سب مدے کے مصرے سانی سنے حضرات خاص طور سے، چاہے جتنے نماز فرمائیں گے. چاہے جتنے مدلے کا مصرے ثانی سنیں. چاہے جتنے رخ سے دیکھو کربلا کچھ اور ہے. سنیں گے شیر وہاں فرمائیں گے. جب سکون پایا تھکے ماندے موسیٰ پھر نے کہا. جب سکون آیا تھکے مانے موسیٰ پھر نے کہا. کیا کہا سنے خاص طور، دوسرا مصرع سنے خاص طور سے. شہر کے غم کو سرحدوں میں بانٹنا ممکن نہیں. شہر کے غم کو سرحدوں میں بانٹنا ممکن نہیں. شہر کے
دشمن بھی آتا ہے لگا بتاتی ہے شبِ
ہم حسینی ہیں بدل دیتے ہیں موسم کا مزاج ہم حسینی ہیں بدل دیتے ہیں موسم کا مزاج گھن گلج ماتم کی اش شاہ کے غم میں سمٹ کر ساری دنیا شاہ کے غم میں سمٹ کر ساری دنیا آ گئی مشورہ لیتے ہیں تم سے واری سے دل دل سوار مشورہ آپ کے لیے ہے سنیں سنیں گے مشورہ نعمتِ جنت مایا سر ہے مگر بولے ملاک ہمارے فرمائیں گے نعمتِ جنت مایا سر ہے مگر بولے ملا اس کی قسمت میں لکھا ہے
کی قسمت میں لکھا ہے رب نے روح مال بطول. قسمت دیکھیں آپ, قسمت سماعت فرمائیے. Yeah.
Thank you.
اللہ